मौजूद हैं। नाज़रीन को एक और नतीजे के हवाले से आगाह कर रही हैं। GBA 16 दियामर 2 के थोरकोट पोलिंग स्टेशन का गैर हतमी गैर सरकारी नतीजा भी मौसूल हो चुका है। आज़ाद उम्मीदवार सैयद इमाम मालिक 151 वोट लेकर आगे हैं। आपको बता रही हैं कि IPP के अतीकुल्ला 141 वोटों के साथ दूसरे नंबर पर हैं, जबकि पीपल्स पार्टी के अताउल्ला 74 वोट लेकर दूसरे नंबर पर हैं। GBA 16 दियामर 2 के थोरकोट पोलिंग स्टेशन का गैर हतमी गैर सरकारी नतीजा है। इसके हवाले से नाज़रीन को बता रही हैं उम्मीदवार सैयद मालिक जो हैं वो आगे बताए जा रहे हैं। GBA 16 दियामर 2 के थोरकोट पोलिंग स्टेशन का गैर हतमी गैर सरकारी नतीजा, जिसके मुताबिक आज़ाद उम्मीदवार सैयद इमाम मालिक 151 वोट लेकर आगे हैं, जबकि IPP के अतीकुल्ला 141 वोट लेकर दूसरे नंबर पर हैं। पीपल्स पार्टी के अताउल्ला 74 वोट के साथ दूसरी पोजीशन पर हैं। गैर हतमी और गैर सरकारी नतीजे के मुताबिक आपको अपडेट करेंगे, जहां पे GBA 16 दियामर के 2 के थोरकोट पोलिंग स्टेशन का गैर हतमी गैर सरकारी नतीजा मौसूल हुआ है। आज़ाद उम्मीदवार सैयद इमाम मालिक 151 वोट लेकर आगे हैं। IPP के अतीकुल्ला 141 वोट लेकर आगे हैं, जबकि गैर सरकारी नतीजे के मुताबिक पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के अताउल्ला 74 वोट के साथ दूसरी पोजीशन पर हैं। GBA 16 दियामर 2 के थोरकोट का ये नतीजा है, जिसके हवाले से नाज़रीन को आगाह कर रही हैं। आज़ाद उम्मीदवार सैयद इमाम मालिक 151 वोट लेकर आगे हैं, जबकि IPP के अतीकुल्ला 141 वोटों के साथ दूसरे नंबर पर हैं और पीपल्स पार्टी के अताउल्ला 74 वोट लेकर इस वक्त तीसरे नंबर पर मौजूद हैं। GBA 16 दियामर 2 के थोरकोट पोलिंग स्टेशन का ये गैर हतमी गैर सरकारी नतीजा है। इस नतीजे के मुताबिक आज़ाद उम्मीदवार सैयद इमाम मालिक 151 वोट लेकर आगे बताए जा रहे हैं। गैर हतमी नतीजा है, जिसके हवाले से नाज़रीन को आगाह कर रही हैं। IPP के अतीकुल्ला 141 वोट लेकर दूसरे नंबर पर मौजूद हैं, जबकि पीपल्स पार्टी के अताउल्ला ने 74 वोट हासिल किए हैं। GBA 16 दियामर 2 के थोरकोट पोलिंग स्टेशन का नतीजा गैर हतमी गैर सरकारी नताइज के मुताबिक आज़ाद उम्मीदवार सैयद इमाम मालिक 151 वोट लेकर आगे हैं। IPP के अतीकुल्ला 141 वोट लेकर दूसरे नंबर पर हैं, जबकि पीपल्स पार्टी के अताउल्ला 74 वोट लेकर तीसरी पोजीशन पर हैं। GBA 16 दियामर के 2 थोरकोट पोलिंग स्टेशन का ये गैर हतमी गैर सरकारी नतीजा है। आज़ाद उम्मीदवार सैयद इमाम मालिक 151 वोट लेकर आगे हैं। उससे उनके बाद जो है IPP के अतीकुल्ला 141 वोट लेकर भी आगे हैं, जबकि गैर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के अताउल्ला 74 वोट लेकर दूसरे नंबर पर हैं। इस वक्त नताइज मौसूल होने का सिलसिला वक्तन फवक्तन जारी है। GBA 16 दियामर 2 के थोरकोट पोलिंग स्टेशन का गैर हतमी नतीजा है। एक और अहम यहाँ पर नतीजा मौसूल हुआ है, जिसके मुताबिक आपको बताएं कि GB 12 शिगर के 4 पोलिंग स्टेशंस का गैर सरकारी नतीजा मिल गया है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के इमरान नदीम 759 वोट लेकर पहले नंबर पर हैं। गैर सरकारी गैर हतमी ये नतीजा है, जिसके मुताबिक ITP के राजा आजम 199 वोट लेकर दूसरे नंबर पर हैं। नून लीग के ताहिर शिगरी 148 वोट लेकर तीसरी पोजीशन पर हैं। GB 12 शिगर के 4 पोलिंग स्टेशंस का गैर सरकारी गैर हतमी नतीजा भी मौसूल हो चुका है, जिसके मुताबिक पीपल्स पार्टी के इमरान नदीम 759 वोट लेकर पहले नंबर पर हैं। ITP के राजा आजम 199 वोट लेकर दूसरे नंबर पर हैं, जबकि नून लीग के ताहिर शिगरी 158 वोट लेकर तीसरे नंबर पर हैं। GB 12 शिगर के 4 पोलिंग स्टेशंस का गैर सरकारी गैर हतमी नतीजा है। पीपल्स पार्टी के इमरान नदीम ने 759 वोट हासिल किए हैं, जबकि पहले नंबर पर हैं। ITP के राजा आजम 199 वोट लेकर दूसरे नंबर पर हैं, जबकि नून लीग के ताहिर शिगरी 148 वोटों के साथ तीसरे नंबर पर मौजूद हैं। नाज़रीन को बता रही हैं कि वोटिंग का अमल मुकम्मल हो चुका था। इस वक्त वोटों की गिनती का अमल जारी है और वोटों की गिनती के बाद ये गैर हतमी गैर सरकारी नताइज मौसूल हो रहे हैं। GB 12 शिगर के 4 पोलिंग स्टेशन का गैर सरकारी गैर हतमी नतीजा मौसूल हुआ है। पीपल्स पार्टी के इमरान नदीम 759 वोट लेकर पहले नंबर पर हैं। ITP के राजा आजम 199 वोटों के साथ दूसरे नंबर पर हैं, जबकि नून लीग के ताहिर शिगरी 148 वोट लेकर तीसरे नंबर पर रहे। जी हां, GB 12 शिगर के 4 पोलिंग स्टेशन हैं, जिनका गैर हतमी गैर सरकारी नतीजा मौसूल हो गया है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के इमरान नदीम 759 वोट लेकर पहले नंबर पर हैं। ITP के राजा आजम 199 वोट लेकर दूसरे नंबर पर हैं, जबकि नून लीग के ताहिर शिगरी 148 वोट लेकर तीसरी पोजीशन पर हैं। वोटों की गिनती का अमल जारी है। जैसे जैसे नताइज मिल रहे हैं, बोल न्यूज़ आपको आगाह कर रहा है। GB 12
بارہ شگر کے 4 پولنگ اسٹیشن جن کا غیر حتمی غیر سرکاری نتیجہ پیپلز پارٹی کے عمران ندیم 759 ووٹ لے کر آگے ہیں، جبکہ آئی ٹی پی کے راجہ اعظم 199 ووٹ لے کر دوسرے نمبر پر ہیں۔ نون لیگ کے طاہر شگری 148 ووٹ لے کر تیسری پوزیشن پر ہیں۔ جی بی 12 شگر کے 4 پولنگ اسٹیشن جن کا غیر حتمی اور غیر سرکاری نتیجہ ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ ایک اور اہم نتیجہ موصول ہوا ہے بول نیوز کو۔ جی بی 5 نگر 2 کے 2 پولنگ اسٹیشنز ہیں جن کا غیر حتمی اور غیر سرکاری نتائج مل گئے ہیں۔ پیپلز پارٹی کے ذوالفقار علی مراد 81 ووٹ سے پہلے نمبر پر ہیں، جبکہ نون لیگ کے جاوید علی منوا 34 ووٹ لے کر دوسری پوزیشن پر ہیں۔ بالکل، ایک اور پولنگ اسٹیشن کا نتیجہ بول نیوز کو موصول ہو چکا ہے۔ جی بی 5 نگر 2 کے 2 پولنگ اسٹیشن کا غیر سرکاری غیر حتمی نتیجہ پیپلز پارٹی کے ذوالفقار علی مراد 81 ووٹ لے کر پہلے نمبر پر ہے، جبکہ نون لیگ کے جاوید علی منوا 34 ووٹوں کے ساتھ دوسرے نمبر پر ہے۔ غیر حتمی غیر سرکاری نتائج ملنے کا سلسلہ جاری ہے۔ جی بی 5 نگر 2 کے 2 پولنگ اسٹیشن کا غیر سرکاری غیر حتمی نتیجہ پیپلز پارٹی کے ذوالفقار علی مراد 81 ووٹوں سے پہلے نمبر پر ہیں۔ نون لیگ کے جاوید علی منوا 34 ووٹ لے کر اس وقت دوسرے نمبر پر موجود ہیں۔ غیر سرکاری نتائج کے مطابق جی بی 5 نگر 2 کے 2 پولنگ اسٹیشنز کا یہ غیر سرکاری غیر حتمی نتیجہ ہے، جس کے مطابق پیپلز پارٹی کے ذوالفقار علی مراد 81 ووٹوں کے ساتھ پہلے نمبر پر ہیں اور نون لیگ کے جاوید علی منوا اس وقت 34 ووٹ لے کر دوسرے نمبر پر ہیں۔ جی بی 5 نگر 2 کے 2 پولنگ اسٹیشن جن کا غیر حتمی غیر سرکاری نتیجہ موصول ہوا ہے۔ پیپلز پارٹی کے ذوالفقار علی مراد 81 ووٹ لے کر آگے ہیں۔ نون لیگ کے جاوید علی منوا 34 ووٹ لے کر دوسرے نمبر پر ہیں۔ جی بی 5 نگر 2 کے 2 پولنگ اسٹیشنز ہیں جن کے غیر حتمی غیر سرکاری نتائج موصول ہوئے ہیں۔ پاکستان پیپلز پارٹی کے ذوالفقار علی مراد 81 ووٹ لے کر پہلے نمبر پر ہیں۔ نون لیگ کے جاوید علی منوا 34 ووٹ لے کر دوسرے نمبر پر ہیں۔ جی بی 5 نگر 2 کے 2 پولنگ اسٹیشن جن کا غیر حتمی غیر سرکاری نتیجہ پیپلز پارٹی کے ذوالفقار علی مراد 81 ووٹ لے کر پہلے نمبر پر ہیں۔ نون لیگ کے جاوید علی منوا 34 ووٹ کے ساتھ دوسری پوزیشن پر ہیں۔ جی بی 5 نگر 2 کے 2 پولنگ اسٹیشنز کا غیر حتمی غیر سرکاری نتیجہ پیپلز پارٹی کے ذوالفقار علی مراد 81 ووٹ لے کر آگے ہیں، جبکہ نون لیگ کے جاوید علی منوا 34 ووٹ لے کر دوسری پوزیشن پر ہیں۔ بالکل، ناظرین کو آگاہ کر رہے ہیں جی بی 5 نگر 2 کے 2 پولنگ اسٹیشنز کا یہ غیر سرکاری غیر حتمی نتیجہ ہے۔ پیپلز پارٹی کے ذوالفقار علی مراد 81 ووٹوں کے ساتھ پہلے نمبر پر ہیں۔ نون لیگ کے جاوید علی منوا 34 ووٹ لے کر اس وقت دوسرے نمبر پر موجود ہے۔ جی بی 5 نگر 2 کے 2 پولنگ اسٹیشنز کا نتیجہ بھی موصول ہو چکا ہے، جس کے مطابق ناظرین کو بتا رہے ہیں کہ پیپلز پارٹی کے ذوالفقار علی مراد 81 ووٹوں کے ساتھ پہلے نمبر پر رہے، جبکہ نون لیگ کے جاوید علی منوا 34 ووٹ لے کر اس وقت دوسرے نمبر پر موجود ہیں۔ اس وقت ڈیفرنٹ پولنگ اسٹیشن سے ریزلٹس آنے کا سلسلہ جاری ہے، جس کے مطابق ناظرین کو آگاہ کر رہے ہیں۔ جی ہاں، یہاں پر آپ کو بتائیں کہ تقریباً 7 پولنگ اسٹیشن کے نتائج موصول ہو گئے ہیں۔ جی بی اے 2 گلگت کے 7 پولنگ اسٹیشنز کے غیر حتمی غیر سرکاری نتائج موصول ہوئے ہیں، جس میں نون لیگ کے حافظ حفیظ الرحمان 858 ووٹ لے کر پہلے نمبر پر ہیں۔ پیپلز پارٹی کے جمیل احمد 383 ووٹ کے ساتھ دوسری پوزیشن پر ہیں۔ آئی پی پی کے فتح اللہ خان 83 ووٹ کے ساتھ تیسرے نمبر پر ہیں۔ غیر حتمی غیر سرکاری نتائج کا سلسلہ جاری ہے اور جی بی اے 2 گلگت